मेरा शौहर बूढ़ा था और मैं जवान। मेरा चक्कर एक नौजवान लड़के से चल रहा था। जब घर पर कोई ना होता उसे घर बुला लेती। एक दिन मेरी छोटी नंद स्कूल से जल्दी आ गई और उसने मुझे देख लिया तो मैंने उसे बेहोश करके इस लड़के के हवाले कर दिया और कहा, इसे मारकर फेंक दो। सब नंद को ढूंढते रह गए। मैंने कहा, वो घर लौटी ही नहीं। इस बात को सालों गुजर गए। मेरी बेटी बड़ी हो गई। एक दिन मुझे बेटी के स्कूल से फोन आया कि आप अपनी बेटी की लाश घर ले जाएं। ये सुनकर मेरी जान निकल गई। भागती हुई स्कूल गई। सामने बेटी की लाश पड़ी थी। मगर जो ही मेरी नज़र, अम्मा मुझे इस बूढ़े से शादी नहीं करनी, मैंने अम्मा के सामने दुहाई दी तो उसने घूरकर मुझे देखा। तेरे दिमाग तो खराब नहीं हो गया? शादी करने के लिए शराफत और कमाई देखी जाती है, उम्र और शक्ल सूरत कोई हसीयत नहीं रखती। अम्मा ने मुझे हमेशा की तरह समझाया, मगर मेरी अकल में ये बात कहाँ समानी थी। फिर अम्मा, मेरे भी तो कुछ अरमान हैं, तुम मेरी बात समझने की कोशिश करो और इस बूढ़े को चलता कर दो। वैसे भी अभी कौन सा मेरी उम्र निकलती जा रही है, कोई अच्छा रिश्ता आ जाएगा। मैंने अपनी तरफ से बड़ी सियानी बातें की थी, मगर अम्मा ने उठकर मेरी कमर पर 2 थप्पड़ जड़ दिए। हमारे जैसे गरीब घरानों में रिश्ते कहाँ आते हैं? ये रिश्ता भी गनीमत जान और अपने घर की हो। और तो कौन सा कोई ऐसी हूर परी है जो तेरे लिए किसी शहजादे का रिश्ता आएगा? तेरे पीछे अभी तेरी बहनों की लाइन लगी हुई है। मुझे इन्हें भी ब्याह कर उनके घर का करना है। बस मैं अच्छे रिश्तों के इंतजार में तुम्हें सर पर बैठाकर बूढ़ा नहीं कर सकती। अम्मा ने तो आंखें ही माथे पर रख ली थी। वो मेरी बात सुनने को तैयार ना थी और अब्बा से तो कोई उम्मीद ही ना थी और ना ही बात करने की हिम्मत। लिहाजा मैं चुपचाप अपने होंठ चबाने लगी। मेरा दिल चाह रहा था रिश्ते के लिए आए बैठे इस बूढ़े का गला ही दबा दूं। मेरा नाम नौरीन है। हम कुल 6 बहन भाई थे, जो माँ अब्बा पर बोझ के सिवा कुछ नहीं थे। अम्मा तो किस्मत की ऐसी खराब थी कि उसने बेटियों की लाइन लगाई, जबकि अल्लाह ने इसे एक बेटा अता ना किया। वो जब से वो ब्याह कर अब्बा की जिंदगी में आई थी, वो अब्बा के लिए मनहूसी साबित हुई, जिसका इजहार अब्बा वक्तन फवक्तन करता रहता। शादी से पहले अब्बा की दुकान अच्छी भली चल रही थी, मगर अम्मा से शादी के बाद ऐसा काल पड़ा था कि इसकी दुकान की कोई सील न होने पाई थी और वह गरीब होकर रह गया। अब्बा का कहना था कि ये सब तुम्हारी माँ की मनहूसियत का असर है। अम्मा ने 6 बेटियां पैदा की, जो अम्मा से भी बढ़कर मनहूस साबित हुई और हमारे घर में गुर्बत ने डेरे डाल लिए। हम सभी बहनें आम शक्ल सूरत की मालिक थी। ना तो हम में कोई खास गुण थे और ना ही सलीका। हम सब बहनों के उम्रों में कोई खास फर्क ना था। हम सभी शादी की उम्र को पहुंच गई थी, जबकि अम्मा अब्बा के पास हमारी शादी करने के लिए पैसे मौजूद ना थे। हमारे टूटे फूटे घर में भला महलों से रिश्ते कहाँ आने थे, मगर हमें ख्वाहिश महलों की थी। अब्बा को जैसा जहाँ रिश्ता मिला, अब्बा ने सबको ब्याने की ठानी और मेरी शादी 43 बरस के बुढ़े से तय कर दी। मैं इस वक्त 16 बरस की थी। मुझे इस शख्स में जरा भी दिलचस्पी नहीं थी। मैंने अब्बा के सामने खूब दहाइयाँ दी कि मुझे इस आदमी से शादी नहीं करनी, मगर वो अम्मा ही क्या जो मेरी बात सुन ले। इसे तो अपने सर से बोझ सरकाने और अपनी बेटियों को बिहाने की फिक्र थी। चाहे बेटियां आगे जाके रुल जाएं, उसे परवाह ना थी। उसने साफ साफ कह दिया था कि कभी पलटकर दोबारा इधर का रुख न करना। तुम्हारा अब्बा तुम्हें जान से मार डालेगा। उसने पहले ही सारी जिंदगी बड़ी मुश्किलों से तुम्हें पाल पोस कर जवान किया है। अब शादी के बाद तुम्हें घर में बैठाकर खिलाने वाला नहीं। उसका मतलब ये था कि अम्मा हमें मौत के कुएं में धक्का दे रही थी। जैसी जिंदगी भी मिलती हमें गुजारनी पड़ती। वापसी के सारे रास्ते अम्मा ने बंद करके ही हमें रुखसत किया था। मैं जो ये सोच रही थी कि बूढ़ा चंद दिनों में मर जाएगा
اور میں بیوہ ہو کے دوبارہ ماں باپ کے سر پر آ بیٹھوں گی۔ میری یہ امید بھی ختم ہوئی تھی۔ اب نہ تو اس بڈھے کو میں خود مار سکتی تھی اور نہ ہی وہ اتنی آسانی سے خود مرنے والا تھا۔ میری شادی کے دن قریب آئے تو میں مسکین صورت بنائے آنکھوں میں آنسو لیے اماں کے سامنے گھومتی رہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ اماں کو میری بھولی صورت پر ترس آ جائے اور وہ ابھی بھی شادی سے انکار کر دے، مگر اماں کو ترس کیا آنا تھا، اس کو میری رونی شکل دیکھ کر مزید غصہ چڑھتا اور اکثر و بیشتر وہ مجھے 2 تھپڑ لگانے سے بھی گریز نہ کرتی۔ اپنی یہ منحوس شکل لے کر میرے سامنے نہ آیا کر، پہلے ہی گھر میں منحوسیت نے ڈھیرے ڈال رکھے ہیں۔ میں اماں کی شفقت پر حیران رہ جاتی۔ یہ کیسی ماں تھی جو بیٹی کے رخصت ہونے سے پہلے اسے مار کا تحفہ دیتی جا رہی تھی۔ میری آؤ بقا میرے کچھ کام نہ آئی تھی اور میں روتی بلکتی رخصت ہو کر میکے سے اپنے سسرال چلی آئی۔ مجھے اپنے سسرال والوں سے شادی سے پہلے ہی نفرت تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے بڈھے بیٹے کے لیے میرا انتخاب کیا تھا۔ میرے ماں باپ کو تو خیال نہ آیا تھا، کم از کم سسرال والے ہی خیال کر لیتے اور اپنے بڈھے کے لیے کوئی زیادہ عمر کی لڑکی دیکھ لیتے۔ میرے سسرال میں ایک نند اور چھوٹا دیور موجود تھا۔ میرے شوہر عمر میں اپنے بھائی سے کافی بڑے تھے۔ میرا دیور تقریباً میری ہی عمر کا تھا، جبکہ نند مجھ سے بھی چھوٹی تھی۔ وہ اس وقت 8ویں جماعت میں پڑھ رہی تھی۔ میری ساس اور میرا شوہر مجھے جس کام کو کہتے میں اس کے الٹا کرتی تھی، ان کی کوئی بات نہ مانتی۔ انہوں نے جلدی ہی بھانپ لیا تھا کہ بہو ان کے قابو میں آنے والی نہیں، لہٰذا میری ساس نے مجھے گھر کے کام کاج کے بارے میں کہنا ہی چھوڑ دیا۔ جتنا کام ان سے ہو سکتا وہ خود ہی نپٹا لیتی تھی اور باقی ایسے ہی پڑا رہنے دیتی تھی۔ میرا دل کرتا تو میں گھر کا کام کر لیتی اور اگر میرا دل نہ کرتا تو میں کسی کام کو ہاتھ نہ لگاتی۔ میرے شوہر ایک اچھی فطرت کا انسان تھا۔ اس نے نہ تو مجھے کبھی برا بھلا کہا اور نہ ہی کبھی کسی معاملے میں کوئی روک ٹوک رکھی، بلکہ اس سے جتنا ہو سکتا وہ میرا خیال رکھا کرتا تھا، مگر مجھے وہ پسند نہ تھا، لہٰذا میں اسے ہمیشہ بڈھے ہونے کا خطاب دیتی۔ وہ ہنس کر ٹال دیتا۔ میرے گلے شکوے روز بروز بڑھتے ہی جا رہے تھے۔ میں اس طرح طرح کی فرمائشیں کرتی، وہ پوری کرنے کی کوشش کرتا، مگر میں پھر بھی خوش نہ ہو پاتی۔ میرے دل میں ہمیشہ ایک سوئی چبھی رہتی کہ اس آدمی کی عمر مجھ سے کافی زیادہ تھی، حالانکہ اس عمر کے علاوہ اور کوئی کمی نہیں تھی۔ وہ اچھا کماتا تھا اور نیک اور شریف آدمی تھا، مگر مجھے جیسے کم عقل لڑکی کو اس کی بات کی پرواہ ہی کہاں تھی۔ اماں نے اپنی طرف سے تو دیکھ بھال کے میرا رشتہ کیا تھا۔ شادی کے بعد عزت اور پیسہ ہی کام آتا ہے اور اماں ابا کو اس بات کا خوبی اندازہ تھا۔ میرے پاس دونوں ہی میسر تھے۔ میرے ساس اور میرے شوہر نے مجھے عزت سے نوازا تھا اور روپے پیسے کی بھی کبھی کوئی کمی نہیں رکھی تھی۔ جتنا ان سے ہو سکا وہ میری خواہش پوری کرتا، مگر مجھے اس چیز سے بھی کوئی فرق نہ پڑتا تھا۔ میں اپنے شوہر کو اپنے قابل نہ سمجھتی اور اسے ہر وقت نخرے دکھاتی رہتی تھی، جبکہ وہ ہر لمحہ میرے نخرے اٹھانے کو تیار تھا۔ دراصل میں تو اس کے قابل نہ تھی۔ شادی کے 1 سال تک میرے محلے والوں سے اچھی سلام دعا ہو گئی تھی۔ میں اب زیادہ وقت باہر پھرنے ٹرنے میں گزار دیتی تھی۔ میں کبھی کسی محلے کی طرف چلی جاتی تو کبھی کسی کی طرف چلی جاتی۔ محلے میں میری کافی سہیلیاں بن گئی تھی۔ محلے کے کونے کے مکان میں رہنے والا لڑکا اطہر ہمیشہ ہی مجھے گلی میں کھڑا دکھائی دیتا۔ وہ آتے جاتے مجھ پر نظر رکھتا۔ پہلے تو مجھے اس کا یوں دیکھنا اچھا نہ لگا، مگر رفتہ رفتہ مجھے اس کی عادت ہوتی چلی گئی۔ اب اگر وہ اپنے گھر کے باہر موجود نہ ہوتا تو میں ادھر ادھر اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتی۔ شاید اس نے بھی میری نظروں میں خود کی تلاش پا لی تھی، لہٰذا وہ مجھ سے باتیں کرنے کے موقع ڈھونڈنے لگا، اور میں اسے موقع کیوں نہ دیتی، میں تو خود ہی موقع دینے کی طاق میں تھی۔ اس طرح ہماری بات چیت شروع ہو گئی اور یہ بات چیت جلدی دوستی میں بدل گئی۔
وہ اکیلا ہی مکان میں رہا کرتا تھا، وہ کسی دوسرے شہر کا تھا اور یہاں اپنے کام کے سلسلے میں رہا کرتا تھا۔ ویسے میں نے تو اسے کبھی کام پر جاتے دیکھا نہیں تھا، مجھے تو ہر وقت گھر کے باہر کھڑا آتے جاتا لوگوں پر نظر جمائے کھڑا دکھائی دیتا۔ نہ جانے وہ کام کس وقت کرتا تھا، مجھے معلوم نہیں تھا۔ ہماری دوستی شروع ہوئی تو اس نے مجھے اپنے بارے میں سب کچھ بتایا۔ وہ 3 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا اور وہ اپنا ہی کوئی کام کرتا تھا، لہٰذا اسے وقت کی پابندی نہ کرنی پڑتی تھی اور وہ اپنی آسانی کے تحت کسی بھی وقت کام کرنے نکل پڑا تھا۔ وہ عمر میں مجھ سے کچھ سال ہی بڑا تھا اور اچھی شکل و صورت کا مالک تھا، لہٰذا میں اس سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پائی۔ میں اپنی ساس سے محلے میں سہیلیوں کے گھر جانے کا بہانہ کر دیا کرتی تھی اور اطہر کے گھر چلی جاتی تھی۔ وہاں بیٹھے ہم کئی گھنٹوں بات چیت کرتے رہتے تھے کہ وقت گزرنے کا بھی پتہ نہ چلتا۔ کچھ ہی عرصے میں میری ساس کا انتقال ہوا تو مجھے مزید آسانی ہو گئی۔ میں اپنے شوہر کی آنکھوں میں آسانی سے دھول جھونک سکتی تھی۔ میں اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کو گھر بلا لیا کرتی تھی، کیونکہ محلے میں اس کے گھر جانے میں مجھے خطرہ تھا کہیں کوئی مجھے دیکھ نہ لے اور میں اپنے خاندان کے لیے بدنامی کا سبب بنوں۔ میرا چھوٹا دیور شہر سے باہر پڑھائی کے لیے جاتا تھا، اس نے وہیں اپنی رہائش اختیار کی ہوئی تھی۔ وہ مہینے 2 مہینے بعد ہی گھر آیا کرتا تھا، جبکہ میری نند اسکول چلی جایا کرتی تھی۔ ایسے میں اطہر گھر آ جاتا اور ہم اکٹھے وقت گزارتے تھے۔ میرے شوہر کو اس بارے میں کچھ خبر نہ تھی اور نہ ہی میں چاہتی تھی کہ اسے پتہ لگے، کیونکہ وہ تو مجھے جان سے مار دیتا۔ اس نے آج تک میری ہر خطا اور ہر غلطی معاف کی تھی، مگر بے وفائی کی غلطی وہ کبھی معاف نہ کرتا۔ آخر وہ ایک غیرت مند شخص تھا، اس کی بیوی کا چکر کسی اور کے ساتھ چل رہا ہو تو وہ کیوں کر اپنی بیوی کو معاف کرے گا، بلکہ وہ تو میرے ساتھ ساتھ اطہر کو بھی ٹھکانے لگا دیتا۔ اطہر آج میرے لیے خاص تحفہ لے کر آیا تھا۔ میں نے اسے کچھ دن پہلے ہی بتایا تھا کہ مجھے بنارسی ساڑی بہت پسند ہے اور اس نے میری سالگرہ کے دن مجھے بنارسی ساڑی تحفے میں دے کر حیران کر دیا۔ گہرے سبز رنگ کی چمکتی ساڑی بہت خوبصورت تھی۔ میں اس کے نرم و ملائم کپڑے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے خوشی کی انتہا پر تھی۔ خوشی میں اس کے کندھے سے سر ٹکا کر بیٹھ گئی اور اسے بتانے لگی کہ میں اس کو کتنا چاہتی ہوں، تم مجھے اپنا کیوں نہیں لیتے؟ میرے منحوس شوہر سے میرا پیچھا چھڑواؤ۔ میں شاید آج اپنے حواسوں میں نہ تھی، تبھی اچانک مجھے دروازے پر آہٹ محسوس ہوئی تو میں چونک گئی۔ میری نند دروازے کے بیچوں بیچ حیران کھڑی مجھے اور اطہر کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ دیکھ رہی تھی۔ میں اپنی جگہ سے اچھل کھڑی ہوئی۔ تم اس وقت کیسے آ گئی ہو؟ میں نے گھڑی پر نظر ڈالتے ہوئے حیرانی سے لڑکھڑاتی آواز میں پوچھا تو وہ کچھ بول نہ پائی۔ مجھے خود کو سنبھالنے میں ایک لمحہ لگا اور اگلے ہی لمحے میں فوراً لپک کر اس کے پاس گئی اور اسی سے بازو سے پکڑ کر گھسیٹتی ہوئے اندر لے آئی اور صوفے پر بٹھا دیا۔ تم ایک بات کیسے آ گئی؟ میں نے اپنا سوال دہرایا تو وہ ڈرتے ہوئے بولی، آج اسکول میں آدھی چھٹی ہو گئی تھی کیونکہ مہینے کا آخری دن ہے۔ میں نے اپنا ماتھا پیٹا، ہر مہینے کے آخری دن اس کو آدھی چھٹی ہوا کرتی تھی۔ میں یہ بات بالکل ہی بھول گئی تھی۔ میں نے کتنی بڑی بے وقوفی کر دی تھی۔ اب وہ ایک ایک لفظ اپنے بھائی کو بتاتی تو وہ مجھے اسی وقت طلاق دے کر گھر سے نکال دیتا۔ میں کہاں جاتی؟ اماں نے تو اپنے گھر آنے سے صاف منع کر رکھا تھا۔ ابا کو ہم بہنوں کی منحوس شکلیں پسند نہ تھیں۔ اطہر اتنی جلدی تو مجھ سے شادی نہ کرتا، اور اگر میں اس سے شادی کر بھی لیتی تو میری کس قدر بدنامی ہوتی کہ میں نے اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے ایک لڑکے سے عشق لڑایا تھا۔ ابھی میری 2 بہنیں بن بیاہ گھر بیٹھی تھیں۔ اماں ابا نے بڑی مشکلوں سے 4 لڑکیوں کو رخصت کیا تھا۔ ایسے میں ان 2 شادی کی راہ میں تو میں پتھر ہی ثابت ہوتی، اور میری شادی شدہ بہنوں کے سسرال میں بھی یہ بات پہنچتی تو ان کی زندگی میں کتنی مشکل کھڑی ہو جاتی۔ میں اتنی دلیر کہاں تھی کہ اپنے لیے ڈٹ جاؤں؟ ہر جرم اور گناہ چھپ کر سکتی تھی، مگر دنیا کی نظروں کے سامنے نہیں۔
मैं कमरे में इधर उधर बेचैनी से टहल रही थी। मुझे कोई तरीका ना सूझ रहा था। मेरी नंद खौफजदा नज़रों से अतर को देख रही थी। मुझे फिलहाल यही हल सुझाई दे रहा था कि किसी तरह मैं अपनी नंद को यहाँ से गायब कर दूँ, ताकि वो किसी को कुछ बताने के काबिल ही ना रहे। मैंने इशारे से अतर को कमरे के दरवाजे पर बुलाया और इसे सरगोशी में कहा कि वो मेरी नंद का कोई बंदोबस्त करे। अतर ने मुझे अपनी जेब से बेहोशी की दवा निकाल कर दी तो मैं हैरान रह गई थी। इसका कहना था कि फिलहाल ये दवा इसे पिलाओ, फिर देखते हैं इसका क्या करना है। मैं जल्दी से शरबत में दवा मिलाकर ले आई और गिलास अपनी नंद की तरफ बढ़ाया तो उसने फौरन ही थाम लिया और एक ही सांस में गिलास खाली कर दिया। वो बेचारी कम उम्र और मासूम थी। उसे क्या मालूम था कि इसकी भाभी इसके साथ क्या सलूक करने वाली थी। चंद ही लम्हों में इसके हवास इसका साथ छोड़ गए और वो बेहोश हो गई। मैंने अतर को कहा कि इसे ले जाओ और कहीं मारकर फेंक दो। मैं इस वक्त इतनी जालिम सफाक बन गई थी कि मुझे ये ख्याल भी ना आया कि वो मेरी ना सही पर मेरे शोहर की बहन थी और मुझे इसके साथ ऐसा सलूक करने से पहले कम से कम 10 बार सोचना चाहिए था। मगर मैंने एक बात भी ना सोचा। अतर इस पर चादर डालकर फौरन ही इसे अपनी गाड़ी में डालकर ले गया तो मैंने शुक्र का सांस लिया और अपनी अफरा तफरी में मैं ये तक ना सोच सकी कि अतर की जेब में बेहोशी की दवा क्या कर रही थी। मैंने 1-2 घंटे बाद अपने शोहर को फ़ोन कर दिया कि नंद अभी तक स्कूल से घर नहीं लौटी। मेरा शोहर परेशानी से घर मौजूद हुआ। उसने मेरी नंद को हर जगह ढूंढा मगर वो कहीं ना मिली। उसने फ़ोन करके मेरे छोटे देवर को भी बुला लिया। दोनों भाई रोज़ाना ही अपनी बहन की तलाश में निकल जाते। मेरा खौफ से बुरा हाल था। अगर इन्हें मेरी नंद मिल जाती तो मेरा क्या होता। वो तो सब सचमुच बता देती। अगर उसकी लाश मिल जाती तब तो मुलजिम का सुराग लगाने में ज़्यादा देर न लगती और अतर को फौरन ही गिरफ्तार कर लिया जाता और वो मेरा नाम ले लेता तो मेरा क्या अंजाम होता। मैं अपने अंजाम से बेहद खौफ थी मगर शुक्र था कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरे शोहर और देवर की तलाश रायगा गई और कई महीनों की मुसलसल मेहनत के बावजूद भी मेरी नंद का कोई अता पता न चल सका। अतर कुछ महीनों में ही वापस लौट आया था। मैं अब इससे मिलना नहीं चाहती थी। कहीं अगर हम दोबारा पकड़े जाते तो क्या होता और इतना बड़ा राज जो हम छुपाए हुए थे वो भी आया हो जाता। अतर मुझसे कोई बात करना चाहता था मगर मैं सुनने को तैयार ना थी। मगर वो बाज कहाँ आने वाला था। उसने मुझे मेरी नंद के हवाले से ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। वो ये बात मेरे शोहर को बता देगा कि नंद की गुमशुदगी में मेरा हाथ था। मेरा दिल लरज कर रह गया। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। मैं एक झूठे भरम को छुपाने के लिए बहुत बड़ा गुनाह कर चुकी थी। वो मुझसे पैसों का तकाजा करता तो मुझे मुंह मांगी रकम उसके हाथ पर रखनी पड़ती। इसके सिवा मेरे पास कोई रास्ता ना था। अल्लाह ने मुझे खुशखबरी सुना दी और मैंने एक बेटी को जन्म दिया। मैं अपनी बेटी की तालीम और तरबियत में लग गई। मैं कई साल अतर के हाथों ब्लैकमेल होती रही और काफ़ी कुछ इसके हवाले करती गई मगर कुछ सालों बाद वो अचानक ही कहीं गायब हो गया और उसने दोबारा कभी राब्ता ना किया। मैंने शुक्र का कलमा पढ़ा और अपनी ज़िंदगी में मगन हो गई। नंद अब मेरे लिए भोली बसरी याद बनकर रह गई थी। अतर नाम का जो कांटा मेरे हलक में चुभा था वो भी अपने आप निकल गया था। जिंदगी में सुकून ही सुकून था। मैंने अपनी बेटी को शहर के बेहतरीन स्कूल में दाखिल करवा दिया था। इसका बाप इस पर जान छिड़कता था। मैंने अपने देवर की शादी करवा दी थी। वो दोनों मियाँ बीवी किसी दूसरे शहर में मुकीम थे। मेरी बेटी बेहद समझदार थी। वो अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा ज़हीन थी। वो इतनी समझदार थी कि बातें करती थी कि बाज़ औक़ात मैं भी हैरान रह जाती थी। शक्ल सूरत और अक्लो समझ में वो बिल्कुल अपने ददियाल पर गई थी। एक दिन मेरी बेटी के स्कूल से फ़ोन आया कि अपनी बच्ची की लाश ले जाएं। ये खबर सुनकर मेरे होश उड़ गए। मेरी बेटी को क्या हो गया है? मैंने लरजती हुई आवाज़ में पूछा
तो आके फ़ोन बंद कर दिया गया। मैं बेहद परेशानी के आलम में स्कूल की तरफ भागी। रास्ता था कि ख़त्म होने में नहीं आ रहा था। बड़ी मुश्किल से सफ़र तमाम हुआ। मैं फ़ौरन अंदर की जानिब दौड़ी थी। सामने प्रिंसिपल के दफ्तर में ही मेरी बेटी बेहिस्सो हरकत पड़ी थी। मैं अपनी बेटी की हालत देखकर रोने पीटने लगी। इसे क्या हुआ? अचानक रोते ही जूं ही मेरी नज़र सामने बैठे प्रिंसिपल पर पड़ी, मैं चौंक गई। मुझे ऐसा लग रहा था मैंने इसे कहीं देखा था। वो मुझे घूर रही थी। तभी अचानक मेरे ज़हन में झुमका हुआ तो मेरे होश उड़ गए। वो तो मेरी नंद सायरा थी, जिसको मैंने अतर के हवाले किया था। आप अपनी बेटी की लाश ले जाइए, हमें नहीं मालूम इसको क्या हुआ है। मैं जो आंखें फाड़े इसे देख रही थी, इसकी बेरुखी पर चरागपा हो गई। ऐसे कैसे हो सकता है कि आप स्कूल में मेरी बेटी की मौत हो गई है और आपको मालूम ही ना हो? मैं आपके स्कूल की ईंट से ईंट बजा दूंगी। मैं पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाऊंगी और मीडिया को बुलाऊंगी। मैंने रोते हुए धमकी दी तो प्रिंसिपल के इत्मीनान में कोई फर्क न आया। शौक से बुलाइए पुलिस को भी और मीडिया को भी, मगर इन्हें ये भी बताइएगा कि आपने बरसों पहले अपनी मासूम नंद के साथ क्या किया था। उसने तेज लहजे में कहा तो मैं सहम गई। मेरा अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त था। बिलाशुबा वो मेरी नंद ही थी। अपने नंद का जिक्र सुनकर मेरी बोलती बंद हो गई। मैंने बामुश्किल अपनी बेटी को बाहों में उठाया और बाहर की तरफ लेकर बढ़ गई, मगर सामने से आते अपने शोर को देखकर हवास बाख्ता रह गई। वो भी परेशान हाल मेरी तरफ बढ़ते थे। क्या हुआ? हमारी बेटी को मुझे स्कूल से फ़ोन आया था, उन्होंने परेशानी से पूछा तो मुझे साफ सूझ गया। मेरी पूरी कोशिश की थी दफ्तर में दाखिल ना हो पाए और यहाँ से ही वापस चले जाएं, मगर वो फ़ौरन दफ्तर में दाखिल हुए और अपनी बेटी की मौत के बारे में तफ्तीश करने लगे तो मैं भी मरे मरे कदमों से इनके पीछे दाखिल हो गई। आपकी बेटी को कुछ नहीं हुआ, वो बिल्कुल ठीक है, प्रिंसिपल ने चुपते हुए लहजे में कहा। तो मैंने चौंक कर अपनी बेटी की जानिब देखा, जो मेरी गोद से उतरकर एक जानिब हो गई। मेरे शोर भी हैरान थे। फिर ये ड्रामा क्यों किया आपने हमारे साथ? आपकी बार वो गुस्से से बोली। मेरा दिल धक धक कर रहा था। मैं जानती थी कि ये ड्रामा क्यों किया गया था और ये भी जानती थी कि अब क्या होने वाला था। मैं सिर्फ ये देखना चाहती थी कि आप अपनी बेटी की मौत की खबर सुनकर कितना तड़पेगी। प्रिंसिपल इत्मीनान से बोली थी। मेरे शोर ने नासमझी के आलम में मेरी जानिब देखा था। क्या आप अपनी बहन की मौत पर इतना ही तड़पे थे? अब की बार प्रिंसिपल की आंखों में आंसू भर आए और इसकी आवाज़ कांप गई। वो लम्हा आन पहुंचा था जिसके बारे में मैं हमेशा सोचकर ही कांप जाती थी। क्या कहा? तुम सायरा हो? मेरी बहन सायरा? मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, तुम कहाँ चली गई थी? मेरे शोर ने रोते हुए अपनी बहन को गले लगाया तो वो भी फूट फूट कर रोती। ये आप अपनी बीवी से पूछ लेते तो आपको इतना ना ढूंढना पड़ता और मालूम भी हो जाता कि मैं कहाँ गई थी। वो बोली तो मुझ पर घड़ों पानी पड़ गया, जबकि मेरा शोर चौंककर मेरी तरफ देखने लगा। तुम्हारी भाभी ने तो कहा था कि तुम शायद अपनी मर्जी से किसी के साथ चली गई हो। मेरे शोर ने अपनी बहन से नजरें चुराते हुए कहा। हाँ, उनसे उम्मीद भी क्या की जा सकती थी। आप घर चले, मैं आपको सब बताती हूँ। यहाँ ज़्यादा बात करना मुनासिब नहीं लगता। मेरी नंद ने मेरे शोर को सब बता दिया कि किस तरह मैं एक लड़के के साथ प्यारो मोहब्बत की बात करने में मुब्तला थी। तब मेरी नंद वहाँ चली आई और मैंने अपनी नंद को इस लड़के के हवाले कर दिया। इसके बाद क्या हुआ था वो मुझे खुद मालूम ना था। मेरी नंद रोते हुए अपने आप बीती सुना रही थी कि कैसे इस लड़के के अतर ने इसको बेहोश करने के बाद इसे एक वीरान घर में जाकर इसकी इज्जत पर हाथ डाला था और इसको कमरे में बंद करके चला गया था। वो रोज़ाना ही रात को वहाँ चला आता और इसका इस्तेमाल करता, मगर एक दिन मौका पाकर किसी तरह मेरी नंद वहाँ से निकल भागी। इसे मालूम ना था कि किस तरफ जाए। इसने एक तरफ दौड़ लगा दी और काफ़ी देर भागती रही। तभी इसे सड़क दिखाई दी तो वो सड़क पर चली आई और सामने से आती तेज रफ्तार गाड़ी से टकराकर बेहोश हो गई।
ایک تو وہ ویسے ہی ذہنی اور جسمانی تکلیف سے گزر رہی تھی، دوسرے گاڑی سے ٹکرانے سے اس کو شدید چوٹیں آئی تھیں۔ وہ اپنے یادداشت کھو بیٹھی اور اپنے بارے میں سب بھول گئی۔ کافی عرصے تک اس کا علاج ہوتا رہا۔ وہ لوگ بھلے مانس تھے، انہوں نے میری نند کا بہت خیال رکھا۔ چونکہ سائرہ اپنے بارے میں کچھ نہ بتا سکی تھی، لہٰذا وہ اسے اپنے ساتھ بیرون ملک لے گئے، وہاں ان کی بیٹی بن کر رہنے لگی۔ مگر جیسے ہی وہ واپس اس ملک میں آئی تو اسے رفتہ رفتہ سب یاد آ گیا۔ ان لوگوں کا یہاں اپنا اسکول تھا، سائرہ نے اسی اسکول میں پرنسپل کے طور پر جانا شروع کیا تو وہاں اسے میری بیٹی دکھائی دی۔ وہ بالکل اپنے ابا اور دادی جیسی تھی، لہٰذا میری نند سے اسے پہچان لیا، اور جب اس کی والدیت دیکھی تو یقین ہو گیا کہ وہ اس کی ہی بھتیجی ہے۔ اس نے اپنی بھتیجی کو اپنے بارے میں سب بتایا تو اسے یقین نہ ہوا، لہٰذا اس نے یہ سب ڈرامہ کیا تاکہ اپنے بھائی کو بھابھی کی حقیقت بتا سکے اور مجھے بے نقاب کر سکے۔ حقیقت جان کر میرے شور کو یقین نہ آیا، وہ افسوس بھری نظروں سے میری جانب دیکھ رہے تھے۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ میں نے زندگی میں صرف تم سے محبت اور وفا کی، اور تمہارا میری زندگی میں چلے آنے کے بعد میں نے کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا، اور بدلے میں تم نے کیا کیا؟ تم نے نہ صرف میرے ساتھ بے وفائی کی بلکہ میری بہن کو زندہ درگور کر دیا۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ مجھے یقین نہیں ہو رہا۔ میری بہن کو تمہاری وجہ سے ساری زندگی اذیت اور تکلیفیں اٹھانا پڑی۔ تمہیں یہ احساس بھی نہ ہوا کہ وہ تمہاری شوہر کی بہن ہے؟ میری بہن سمجھ کر اس کا احساس کر لیتی۔ آنسوں سے ان کی آواز بھیگ گئی تھی۔ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ میں نے فوراً اپنے شوہر اپنی نند کی طرف دیکھتے ہوئے معافی مانگی تو میرے شوہر نے نفرت سے منہ پھیر لیا۔ ماما، اگر یہ سب آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوتا تو کیا آپ قصوروار کو معاف کرتی؟ میری 13 سال کی بیٹی نے افسوس سے کہا تو میرا دل لرز گیا۔ خدا نہ کرے میرے لبوں سے فوراً ہی ادا ہوا تو ماما پھوپھو بھی تو کسی کی بیٹی تھی نا۔ میں اپنی بیٹی کے منہ سے یہ سب سن کر ندامت کے گہرے گڑھے میں گر گئی تھی۔ میں تمہیں معاف نہیں کر سکتا، میرے شوہر نے مجھے صاف بتا دیا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم مجھے اتنا ناپسند کرتی ہو۔ میں تمہاری بے اعتنائی ہوں، ہمیشہ تمہاری فطرت کا حصہ سمجھتا رہا۔ تم اگر صاف بے وفائی کرتی اور میرے ساتھ غلط کرتی تو میں شاید تمہیں معاف کر دیتا، مگر میری بہن کے ساتھ جو کیا وہ میں کیسے معاف کر سکتا ہوں؟ مگر نہ تو میں تمہیں اس گھر سے نکالوں گا اور نہ طلاق دوں گا، کیونکہ تم میری بیٹی کی ماں ہو اور اپنی بیٹی کی خاطر تمہارے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں کر سکتا۔ ہاں، البتہ اگر تم خود طلاق لے جانا چاہو میں نے اپنے شوہر سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی اور کہا کہ پلیز مجھے مت نکالنا، مجھے اپنی بیٹی کی خاطر یہاں رہنے دو۔ تو اس نے میری بات مان لی اور مجھے بیٹی کی خاطر رہنے دیا، اور میں اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھی۔